अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में राना उस्मान हाजिर है। आज की सबसे बड़ी खबर जो है वो है मशहूर टिकटॉकर रजब भट्ट जो हैं वो इस वक्त गिरफ़्तार हो चुके हैं। गिरफ़्तार किस चक्कर में हुए हैं, किस जुर्म में हुए हैं, इस हवाले से अपनी वीडियो में आपको तफसीली तौर पर बताऊँगा और आपके साथ रजब भट्ट की गिरफ़्तारी की फ़ुटेज जो है वो भी शेयर करूँगा। जैसा कि आपको पता है कि रजब भट्ट की शादी हुई थी और शादी के हवाले से जो वीलॉग सामने आए, टिकटॉकर वहाँ पर पहुँचे, बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ मुख्तलिफ़ ममालिक से ये पहुँची और उन्होंने गिफ्ट दिए। लेकिन जो दो गिफ्ट थे वो रजब भट्ट के लिए वबाल जान बन गए। वो गिफ्ट कौन से थे? वो गिफ्ट थे एक शेर का बच्चा और दूसरा एक जो आर्म था उनको विदाउट लाइसेंस जो है वो एक गिफ्ट दिया गया था। लेकिन क्या वाइल्ड लाइफ और ये गैर कानूनी असला रखने वाला इक़दाम जो था वो रजब भट्ट के लिए वबाल जान बना। लेकिन मैं आपको बताऊं कि वो एक गिफ्ट थे, गिरफ़्तारी करनी चाहिए थी पुलिस को, तो उनको गिरफ़्तार करना चाहिए था जिन्होंने ये गिफ्ट दिया। रजब भट्ट का इसमें कोई कसूर नहीं था। रजब भट्ट को मैं पसंद नहीं करता, लेकिन जो सच है और हक़ है, क्योंकि हम मीडिया फील्ड से बिलोंग करते हैं और हम इन तमाम तर मामलात को जानते हैं। क्योंकि रजब भट्ट एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं और टिकटॉकर है, अच्छा नाम है उनका। लेकिन ये सूरत हाल होना कि एक मशहूर टिकटॉकर जो कि पाकिस्तान का इमेज बनाता है बैरून मुल्क में भी और पाकिस्तान में भी इंटरटेन करता है लोगों को, तो उसको सिर्फ इतनी सी बात पर गिरफ़्तार कर लिया जाए कि उसने गिफ्ट क्यों लिया है। अब ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत ये जो दफ़ात लगा कर FIR दर्ज की गई है वाइल्ड लाइफ हुकाम की जानिब से कि रजब भट्ट ने बग़ैर लाइसेंस जो है वो शेर का बच्चा गिफ्ट लिया और उसको अपने घर में रखा। तो जैसा कि रजब भट्ट अपनी शादी पर ही कह रहे हैं, उनके साथ जो उनको गिफ्ट दे रहा है वो यही कह रहे हैं कि वो इस गिफ्ट का लाइसेंस जो है वो अपने नाम करवाएंगे। और उसके अलावा जो गन दी गई थी उस हवाले से भी रजब भट्ट जो है उन्होंने लाइसेंस बनवाना था, एक गिफ्ट दिया गया है। और आपको पता है कि मौलाना फजल रहमान साहब को भी एक गिफ्ट दिया गया था गन का, आसिफ अली जरदारी साहब ने। तो उस वक़्त तो जो है वो कोई नहीं पहुंचा किसी को गिरफ़्तार करने के लिए, और ना ही पहुंचा कोई कि ये विदाउट लाइसेंस जो है, क्योंकि क्या मौलाना फजल रहमान ने पहले ही लाइसेंस लिया हुआ था। ये आसिफ अली जरदारी जो कि सदर पाकिस्तान है, जब ये उस वक़्त 26वीं आइनी तरामीम के हवाले से मुलाकातें चल रही थी तो उस वक़्त ये गिफ्ट दिया था। हम क्योंकि मीडिया में हम देखते हैं कि तमाम तर चीज़ें जो थी, अब वो कहा जाए कि वो आर्टिफिशली असला था, वो दूसरा था, ये ऐसा था वैसा था, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए था। बल्कि उनको एक नोटिस देना चाहिए था कि फ़ौरी तौर पर ये जो गिफ्ट्स हैं इनको आप रजिस्टर करवाएं। उसके बाद कार्रवाई करनी चाहिए थी कि पता नहीं ब्यूरोक्रेसी कहती है कि हमारे अलावा इस पाकिस्तान में कोई भी ऐसा नहीं है कि जो कानून से बालातर हो। ब्यूरोक्रेसी लगता है कानून से बालातर है, जो ब्यूरोक्रेसी के लोग इकदाम उठाते हैं। आपको ये भी बताऊं कि DHA में हमने देखा था कि एक शेर जो था वो निकल आया था और किसी घर से ही निकला था, लेकिन वाइल्ड लाइफ हुकाम उसको छुपाते रहे और कहते रहे कि ये शेर जो था वो रवात से पता नहीं किधर से सुहावा से किन जंगलात से चलता हुआ DHA पहुंचा था। और DHA इस्लामाबाद में ये शेर जो है इसको पकड़ने के लिए वाइल्ड लाइफ ने कार्रवाई की थी और कार्रवाई करके इसको पकड़ भी लिया था। लेकिन फिर वो किधर गया, कहा गया जंगलों में छोड़ दिया, लेकिन उसकी कोई फुटेज आज तक सामने नहीं आई। ये कानून जो है वो सिर्फ उन लोगों के लिए बनाया गया है जो लोग कानून को फॉलो करते हैं। रजब भट्ट मैं उसको पसंद नहीं करता, लेकिन रजब भट्ट एक वो नौजवान है जिसने अपनी स्ट्रगल करके इस मुकाम पर पहुंचा है। और जो टिकटॉकर सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं वो अपनी ताकत के साथ यहाँ पर, अपनी मेहनत के साथ यहाँ पर पहुँचे हैं इस मुकाम पर। और आप उनको फैसिलिटेट करने के बजाय, उनकी सिक्योरिटी करने के बजाय, उनके साथ एक अच्छा सलूक करने के बजाय जो है वो कार्रवाइयाँ कर कर TV पर चल रही हैं कि रजब भट्ट गिरफ़्तार हो गया। साथ तस्वीरें खींच के आप जो है वो सामने लगा रहे हैं, TV को भी दे रहे हैं कि इसको चलाया जाए। तो इस तरह की सूरत हाल इंतहाई अफसोसनाक होती है, क्योंकि अगर आपके मुल्क का सोशल एक्टिविस्ट हो, टिकटॉकर हो, सोशल मीडिया जैसे उनकी जानिब से ऐसा कोई क्राइम नहीं किया गया, ये गिफ्ट हैं जो उनको दिए गए हैं और वो गिफ्ट जो हैं उन्होंने रिसीव किए हैं। अब कोई आपको गिफ्ट करता है तो आप ये तो नहीं कह सकते कि मैं रिसीव नहीं कर सकता। गिफ्ट दिए हैं, वो उनको टाइम दिया जाता है रजब भट्ट को कि वो पहले रजिस्टर करवाए, उसको रजिस्टर करवाने के बाद जो है वो
اب پھر اگر کارروائی کی وارننگ کے باوجود وہ نہ کرواتے تو پھر تو کارروائی بنتی تھی، لیکن اس طرح کارروائی کرنا کہ ایک بندے کی شادی ہوئی ہے اور آپ وہ شادی پھر دیکھ رہے ہیں، تو اب شادی کے بعد آپ یہ کارروائی کر دیتے ہیں، تو یہ افسوسناک ہے اور اس کا برا امیج جو ہے وہ پورے دنیا میں جاتا ہے۔ اور سوشل ایکٹیویٹی کیونکہ وہ ایک یوٹیوب سے ٹک ٹاک سے پیسہ کمانے والے، اپنی ایزی منی جو ہے منی ارن کرنے والا نوجوان ہے، اور آپ اس کے ساتھ یہ سلوک کریں کہ وہ بلکہ آپ کو دوسرے لوگوں کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ اگر رجب بٹ جیسے نوجوان جو ہیں وہ پاکستان کا ایک اچھا امیج بنا سکتے ہیں اگر ان کو استعمال کیا جائے، نہ کہ ان کو گرفتار کر کے ان کا جو کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے اس کو خراب کر دیا جائے اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئے۔ اب رجب بٹ کی گرفتاری کے بعد کیا ہوگا؟ رجب بٹ کی گرفتاری کے بعد کل ان کی ضمانت ہو جائے گی۔ انہوں نے کوئی بہت بڑا کرائم نہیں کیا، ایک گفٹ ریسیو کیے تھے، اور گفٹ ریسیو کرنے صرف اب آپ کو پتہ ہے ہفتہ اتوار ہے تو اس میں کون سی رجسٹریشن ہونی تھی، تو انہوں نے بس رجسٹر کروا لینا ہے جو ان کی گفٹ ہیں، اور جو اسلحہ ہے وہ ضبط ہوگا جب تک، کیونکہ ایم او آئی سے وزارت داخلہ سے اس کا لائسنس نہیں بنتا، تو لائسنس جاری ہوگا تو وہ گن بھی ان کی ہے۔ تو آج کے پروگرام میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پولیس اور وائلڈ لائف کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے گئے یہ ایک افسوسناک اقدامات ہے۔ ٹھیک ہے، قانون سے بالا تر کوئی نہیں ہے، تو قانون سے بالا تر کوئی بھی نہیں ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جو طاقتور لوگ ہیں وہ قانون سے بالا تر ہوں، جو عام لوگ ہیں جو اپنی مدد آپ کے تحت کسی مقام پر پہنچے ہیں تو آپ ان کو دیکھ رہے ہوں اور دیکھیں کہ کیا غلطی کی ہے، اور چھوٹی سی غلطی کے بعد آپ ان کو گرفتار کر لیں، اور غلطی بھی ایسی نہیں ہے کہ جان بوجھ کے کی گئی غلطی۔ اگر آپ کو کوئی شادی پر گفٹ کرتا ہے تو شادی پر گفٹ کرنے کا یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو سزا دی جائے یا کہ آپ نے گفٹ رجسٹر کیوں نہیں کروایا۔ گفٹ رجسٹر کروانے کے لیے آپ ٹائم دیں، کوئی وارننگ لیٹر جاری کریں، وارننگ لیٹر کے بعد جو ہے آپ ایسے اقدامات اٹھائیں۔ تو اسی طرح جو پاکستان کا اثاثہ ہیں، سوشل میڈیا والے ہیں، نہ صحیح کوئی پی ٹی آئی والے تو نہیں ہیں، وہ رجب بٹ نہ ہو اس نے کوئی پی ٹی آئی، کیونکہ پی ٹی آئی کا ہو تو تب بھی کوئی جو ایف آئی آر ہے یا پھر کوئی سخت اقدامات ہیں وہ اٹھائیں جائیں تو پھر تو بات بنتی ہے، لیکن ایک نوجوان جس نے شادی کی، اپنے بلبوتے پر یہاں تک پہنچا، اپنی فیملی کو بلڈ کر رہے ہیں، لوگوں کو باہر سے بلا رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، اور آپ اس کے ساتھ یہ کر رہے ہیں کہ آپ نے یہ والے گفٹ کیوں لیے، تو یہ ایک ایسا اقدام ہے جس کی وجہ سے پاکستان کے امیج کو نقصان پہنچتا ہے۔ تو پاکستان کے امیج کو دیکھتے ہوئے حکام کو چاہیے کہ صرف خود کو قانون سے بالا تر نہ سمجھے، کچھ ریلیکسیشن عوام کو بھی دے دیا کرے، عوام کو بھی پتہ ہو کہ یار ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ ہمارا تحفظ کریں گے، یہ نہیں کریں گے کہ ہمارے سے مقابلے بازی کریں گے اور ہمارے پر ایف آئی آر پرچے دیں گے۔ تو آج کے پروگرام میں میں نے آپ کو بتایا کہ جیسے کہ رجب بٹ کی گرفتاری ہو گئی ہے، اور گرفتاری کے بعد کل ان کی ضمانت ہو جائے گی، لیکن یہ ایک افسوسناک عمل ہے، اور گفٹ لینے پر جو ہے آپ اس پر ایف آئی آر دے دیں، اور اس کے بعد اور مسلم لیگ نون کی جو وزیر اعلیٰ ہیں مریم نواز صاحبہ، ان کو نوٹس لینا چاہیے کہ یار ایک وہ ایکٹیوسٹ جو اپنے بلبوتے پر یہاں پر پہنچا اور ایک اچھا امیج بنا رہا ہے، تو آپ اس کی گرفتاری پر نوٹس لیں اور فوری طور پر اس کو شخصی ضمانت پر رہا کریں، اور رہا کر کے ایک اچھا جسچر دیں اور اس کو نوٹس دیں کہ یار یہ جو چیزیں ہیں آپ اس کو رجسٹر کروائیں، اور رجسٹر کرنے کے بعد اپنے پاس رکھیں۔ آج کے پروگرام میں رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت، اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔